जाफर सैयद वाला का वतन से आज सफर सैयद वाला का वतन से आज सफर सैयद वाला का वतन से जाती है बहार आज मदीने के चमन से है आज सफर सैयद वाला वतन से जाती है बहार आज मदीने के चमन से है सुमरान कहा आए न परदेस बाबा सुमरान कहा आए न परदेस बाबा काश निकल जाती मेरी रूह बदन से है आज सफर सैयद वाला का वतन से है आज सफर सैयद वाला का वतन से है आज सफर सैयद वाला मैं न रोकूंगी तुम्हें रन को सिधारो भाई तुमसे फरियाद कुना है ये तेरी माँ जाए एक लम्हे को मेरे पास ठहर जाओ जरा की अम्मा की वसी यत को मुकामल कर लो या हुसैन अपनी गर्दन को मेरे सेमत बढ़ाओ भैया अपनी गर्दन को मेरे सेमत बढ़ाओ भैया अपनी गर्दन को मेरे सेमत बढ़ाओ भैया ताकि अम्मा की वसी यत को मुकामल कर लो अपनी गर्दन को मेरी ताकि अम्मा की बसी यत को मुकामल कर लो आखरी बार मैं होल तो कल आखरे बार मैं होल तुम का ले लो बोसा ताकि अम्मा की वसी यत को मुकामल कर लो अपनी गर्दन को मेरी सेंत बढ़ाओ भैया ताकि अम्मा की वसी यत को मुकामल कर
آخری بار میں حل قوم کا لے لوں بوسا تاکہ اماں کی وصیت کو مکمل کر لوں اپنی گردن کو میری ایک مجبور بہن اپنے غریب بھائی سے کیا کیا بیان کرے ملاحظہ کریں حضرات یہاں سے لوں میں نہ روکوں گی تمہیں رن کو سدھارو بھائی تم سے فریاد نہ ہے یہ تیرے ماں جائے میں نہ روکوں گی تمہیں رن کو سدھارو بھائی تم سے فریاد نہ ہے یہ تیرے ماں جائے ایک لمحے کو میرے پاس ٹھہر جاؤ ذرا تاکہ اماں کی وصیت کو مکمل کر لو اپنی گردن کو میری شیت بڑھاؤ بھیا تاکہ اماں کی وصیت کو مکمل کر لو آخری وقت میں کی وصیت کو مکمل کر لو اپنے سینے پہ سکے نا کو سلا کر جاؤ اس پہ جا گزرے گیے اس کو بتا کر جاؤ اپنے سینے پہ سکے نا کو سلا کر جاؤ اس پہ کیا گزرے گیے اس کو بتا کر جاؤ کہہ دو اب ہوگا مایا سارے نا پہ در کا سینا کی اماں کی وصیت کو مکمل کر لو ایک مجبور بہن اپنے غریب بھائی سے کیا کیا بیان کر رہے ہیں ملاحظہ کریں ذرا تاکہ اماں کی وصیت کو مکمل کر لوں سر سے بہلاؤں گی میں بال سکینہ کو اخی شب کی تاریکی میں جب آپ کو وہ ڈھونڈے گی سکینہ کو اخی شب کی تاریکی میں جب آپ کو وہ ڈھونڈے گے اس سے یہ کیسے کہوں گے کہ نہیں تم زندہ کی اماں کی وصیت کو مکمل کر لو آپ کے بعد مظالم کی خبر ہے مجھ کو گھر نہ لٹ جائے کہیں آپ کا ڈر ہے مجھ کو آپ کے بعد
ज़ालिम की खबर है मुझको, घर न लुट जाए कहीं आपका डर है मुझको। दश्त में बस यही आसार नजर आता है, बाकी अम्मा की वसीयत को मुकम्मल कर लूं। अपनी ज़ैनब से एहसान तो करके जाते, हमको नाना के मदीने अभी पहुंचा देते। अपनी ज़ैनब पे ये एहसान तो करके जाते, हमको नाना के मदीने अभी पहुंचा देते। रास्ता देखते हो गी मेरी बेटी सोगरा, की अम्मा की वसी यत को मुकम्मल कर लो। वक्त रुख सत शहवा ला किया जब हालत सर पटकते हुए पा ओ पे फकत गुरबत। वक्त रुख सत शहवा ला किया जब हालत सर पटकते हुए पा ओ पे फकत गुरबत। जिस गड़े ज़ैनब कुबरा ने ये महमूद कहा, कि अम्मा की वसीयत को मुकम्मल कर लूं। मसरूफ़े आहो गम है पूर्वांचल की मशहूर मारूफ अंजुमन अंजुमन अज़ादारिया हुसैनाबाद, ये अंजुमन एक अलविदाई नौहा पेश करेगी और अलविदाई नौहा पेश करने के बाद अंजुमन के मेम्बरान से गुजारिश है कि अपने यहाँ पे तकरीर तशरीफ रखेंगे और मुख्तसर सी एक अलविदाई तकरीर होगी। आएंगे आली जनाब इज्जत महाब मौलाना हसन सादिक साहब खुदला जलाल पूरी। अब अंजुमन आज़ादारिया अलविदाई नौहा पेश करने जा रही है मातम हुसैन। शहीद खुदा अलविदा सलाम, बन में कर बल के नौहाए बानों का था, मदर गमजादा अलविदा सलाम। रो रो करती थी
रन में रहे वार से गिर के आब्बास ने शाह को दी सदा अलविदा सलाम शहीद खुदा अलविदा सलाम देख कर जलती रेती पे लाश हुसैन बोले ज़ैनुल बा अलविदा सलाम शहीद खुदा अलविदा सलाम सर बर है ना जो थी बलवा ए आम में इतराते मुस्तफा अलविदा सलाम शहीद खुदा अलविदा सलाम तीन दिन जिनके लाश रहे बेकफ़ा उनसे कहे ऐ राजा अलविदा सलाम पूर्वांचल मैंने आई थी अदब एहतराम से अंजुमन के मिंबरान की खिदमत में।